13 अगस्त की शाम थी। मौसम अबर आलूद था। वक्फे वक्फे से बादल बरस रहे थे। 5:30 बज चुके थे। दफ्तर का सारा स्टाफ जा चुका था। हर तरफ खामोशी तारी थी और शाम का धुंधलक्का भी छाया जा रहा था। मैं दूसरी मंजिल पर दीवारे अदबाग के पास जाकर खड़ा हो गया और अपने वतन की उस अजमत भरी अलामत को देखने लगा। सब्ज हिलाली परचम पूरी शानो शौकत के साथ ईस्तादा था। इस धरती पर मौजूद मिट्टी के एक एक जर्रे में शहीदों का खून है। हम शिकवे शिकायतें छोड़कर मुकामे शुक्र में आ जाएं तो इससे अच्छी कोई बात नहीं। इस बात को तस्लीम कर लें कि हम एक आज़ाद वतन में सांस ले रहे हैं। पाकिस्तान हमसे तकाजा कर रहा है कि हमने इस मुल्क को कायम व दायम रखना है। हमने आपस में दस्तो गिरेबान नहीं होना। हमने ज़ाती मफाद की खातिर कौमी मफाद को कुर्बान नहीं करना, बल्कि उम्मत और कौम के मफाद को मुकद्दम रखना है। हमने अपने मशाहिर से, अपने कौमी हीरोज से बेपनाह मोहब्बत करनी है और हमने अपना कौमी परचम पूरी दुनिया में सरबुलंद रखना है। यही इस धरती का कर्ज भी है और हमारा फर्ज भी। मैं काफी देर तक उसे देखता रहा। सब्ज़ो सफ़ेद रंगों से बना ये सिर्फ एक परचम नहीं, बल्कि इसके एक एक धागे को आज़ादी के परवानों ने अपने मुक़द्दस लहू से पिरोया है। इन्हीं की कुर्बानियों के तुफैल आज हम सलामत हैं और आज़ाद फिजाओं में सांस ले रहे हैं। ताज़ा हवा का एक ज़बरदस्त झोंका आया और सब्ज़ो हिलाली परचम मज़ीद आबोताब के साथ लहराने लगा। मैंने इन खुशगवार हवाओं को महसूस किया जो इस निशाने अज़मत को छूकर जा रही थीं। इन हवाओं की एक एक लहर में अमन, मोहब्बत और आश्ती का पैगाम था। यही हवाएं जब भी हमारे दिलो दिमाग में पहुंचती हैं तो हमें आज़ादी के एहसास से लबरेज कर देती हैं। यादों का सिलसिला शुरू हुआ तो बड़ी दूर तक गया। मुझे अपने प्रोफेसर दोस्त याद आ गए। वो उम्र में मुझसे काफ़ी बड़े थे, लेकिन हमारा आपस में बड़ी अकीदत वाला ताल्लुक था। कुछ साल पहले की बात है, वो भी अगस्त की एक शाम थी। मैं उनसे किताब लेकर गया था। इत्तेफाक से आज ही के दिन मुझे मौका मिला और मैं वो वापस करने उनके घर चला गया। प्रोफेसर साहब उस वक्त अपनी लाइब्रेरी में थे और हस्बे साबिक किताबों की वरक गर्दानी में मसरूफ थे। उन्होंने हमेशा की तरह गर्मजोशी के साथ मेरा इस्तकबाल किया। मैंने उनका हाल अहवाल पूछा और शुक्रिया के साथ इन्हें किताब वापस की। वो मुस्कुराते हुए उठे और किताब अलमारी में रखने लगे। प्रोफेसर साहब किताब को मखसूस रैक में रखना चाह रहे थे, लेकिन वहां जगह नहीं थी। इन्होंने 2 किताबें वहां से निकालीं और मेरी लाई किताब वहां रख दी। इभी वो निकाली गई 2 किताबें इनके हाथ में ही थीं कि अचानक एक किताब से कार्डनुमा कोई चीज जमीन पर गिर गई। प्रोफेसर साहब ने किताबें मेज पर रखीं और उस चीज को उठाने के लिए झुके, लेकिन फिर वो वहीं बैठ गए। मैं इनके उठने के इंतजार में रहा, लेकिन जब वो काफी देर तक ना उठे तो मुझे कुछ तशवीश हुई। मैं इनके करीब गया और देखा तो वो एक 10-11 साला बच्चे की शक्ल का बना हुआ स्केच था। प्रोफेसर साहब कार्ड पकड़े हुए थे। वो बड़े इन्हिमाक के साथ उसको देख रहे थे। मुझे ये देखकर धचका लगा कि उनकी आंखें आंसुओं से लबरेज थीं। कुछ देर बाद का मंजर और भी अफसुर्दा कर देने वाला था। प्रोफेसर साहब अपनी नशस्त पर बैठे हुए ख्यालात की दुनिया में गुम हो चुके थे। ये मेरे बड़े भाई का स्केच है, उन्होंने एक लंबी आप भरकर कहा, और फिर जैसे उनके सामने एक फिल्म चलने लगी। वो बताने लगे, बेटा आज जिस वतन में आप और मैं रह रहे हैं, ये फिजाएं इतनी आसानी से आज़ाद नहीं हुईं। गुलामी की जंजीरों तोड़ने और इस्लाम का हकीकी निज़ाम नाफिज करने के लिए इन फिजाओं ने हमसे बहुत बड़ा खराज वसूल किया है। एक पूरी नस्ल इसके लिए कुर्बान हुई है। जमीन सरहद पार भी वैसी ही थी जैसी यहाँ है। आसमान भी इसी जैसा था। सब्जा और बागात भी इसी तरह थे, लेकिन एक चीज नहीं थी, आज़ादी। पहले हम अंग्रेजों के गुलाम थे, फिर हिंदुओं के हो गए, और बस यही वो चीज थी जिसको पाने के लिए लाखों लोग अपना घर छोड़ने पर आमादा हो गए। हम अंबाला में रहते थे। हमारे पास खुदा का दिया सब कुछ था। अच्छा खासा कारोबार, कई एकड़ पर मुश्तमिल जमीन, फसलें और एक वसी खूबसूरत घर जिसमें हम सब एक खुशहाल जिंदगी गुजार रहे थे। मेरी उम्र बमुश्किल 5-6 साल होगी। फिर मेरे कानों ने आज़ादी का लफ्ज़ सुना। कुछ दिनों बाद मैं पाकिस्तान के नाम से वाकिफ हुआ। घर, स्कूल, मस्जिद और मोहल्ले में हर तरफ यही बोला जाने लगा, पाकिस्तान हमारा ईमान है, पाकिस्तान हमारी पहचान है, पाकिस्तान हमारा घर है और पाकिस्तान हमारी मंजिल है। देखते ही देखते पूरे गांव में जोशो जज्बा बढ़ने लगा। क्या बच्चे क्या बड़े, हर एक के अंदर आज़ादी की लहर उठने लगी और ये तमन्ना भी कि काश हम इस आज़ाद वतन को देख सकें, हम अपने घर पहुंच सकें। वो बोलते गए। अगस्त का महीना शुरू हुआ तो आज़ादी का जज्बा जुनून की शक्ल इख्तियार कर गया। मुसलमान अपनी जान की बाजी लगाने को तैयार हो चुके थे और दूसरी तरफ हिंदू और सिख भी। न जाने किस बदखसलत ने नफरत की आग लगाई और दोनों तरफ से लाशें गिरने लगीं।
ہمارے وہ گاؤں جو امن اور خوشحالی میں اپنی مثال آپ تھا، اب آہستہ آہستہ تندور بنتا جا رہا تھا جس کا ایندھن انسان تھا۔ ہمارے محلے میں 10 کے قریب ہندوؤں کے گھر تھے جو برسوں سے ایک ساتھ رہ رہے تھے اور ان کا ایک دوسرے کے ساتھ بہترین تعلق تھا، لیکن ان دنوں سب ایک دوسرے سے نظریں چرا رہے تھے۔ اور پھر ایک رات تو انتہا ہو گئی۔ رات کے اندھیرے کا فائدہ اٹھا کر بلوائی ہمارے گاؤں پر حملہ آور ہو گئے۔ ہر طرف سے چیخو پکار سنائی دی جانے لگی اور آگ کے شعلے بلند ہونے لگے۔ میرے والد اور چچا بھاگم بھاگ باہر نکلے تاکہ صورتحال کا پتہ کر لیں۔ کچھ ہی دیر میں وہ پھولی ہوئی سانسوں کے ساتھ واپس آئے اور بتایا کہ حملہ آور ہمارے محلے کی طرف تیزی سے بڑھ رہے ہیں۔ وہ ایک ایک کر کے مسلمانوں کو مار رہے ہیں۔ ہمارے گھر میں صرف 2 مرد تھے، ایک میرے والد اور ایک میرے چچا، باقی سب خواتین یا پھر بچے تھے۔ شرپسندوں کا مقابلہ کرنا ناممکن تھا، اس لیے والد صاحب نے فوراً ضروری سامان سمیٹا اور گھر کی پچھلی طرف واقع کھیتوں کے رستے سے نکلنے کا ارادہ کیا، لیکن ہمارے نکلنے سے پہلے ہی بلوائی تلواروں سمیت ہمارے گھر پہنچ گئے۔ مجھے یاد ہے میں اپنی والدہ کا ہاتھ تھامے صحن میں ہی کھڑا تھا کہ اچانک ایک زوردار چیز میرے سر سے ٹکرائی۔ میرا سر گھومنے لگا، آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا۔ مجھے ہوش آیا تو میں نے خود کو ماں کی گود میں پایا۔ ہم ٹرین میں تھے اور ٹرین مکمل طور پر انسانوں سے بھری ہوئی تھی جن میں اکثریت زخمیوں کی تھی۔ ان زخمیوں کی آہو بکا نے سب کو رنجیدہ کیا ہوا تھا۔ میں نے والدہ کی طرف دیکھا تو ان کا سر زخمی تھا اور ان کی آنکھوں سے آنسو رواں تھے۔ وہ بار بار میرے والد اور بڑے بھائی کا نام لے رہی تھیں۔ یہیں سے مجھ پر یہ حقیقت کھلی کہ میں یتیم ہو چکا ہوں۔ مجھ پر غم کا ایک پہاڑ ٹوٹ پڑا اور نہ جانے کب میں ایک بار پھر ہوش و حواس سے بیگانہ ہو گیا۔ پروفیسر صاحب نے اپنی کہانی مکمل کی اور سامنے پڑے ڈبے سے ٹشو نکال کر چہرہ صاف کرنے لگے۔ ان کے لہجے میں اس قدر درد تھا کہ میرا دل بھی ان کے ساتھ رونے لگا۔ میں چشمے تصور میں ان لٹے پٹے قافلوں کو دیکھ رہا تھا جو جان و مال کی قربانی دے کر اس پاک زمین پر آنے کے لیے بے تاب تھے۔ تاریخ کا مسافر آج بھی حیران ہے کہ آخر وہ کون سا جذبہ تھا جس نے اچھے خاصے خوشحال لوگوں کو بھی اپنی مال و دولت چھوڑنے اور وسائل سے محروم ایک نوزائیدہ ملک جانے پر مجبور کیا۔ دراصل یہ لا الہ والا نظریہ کی طاقت تھی جس نے اہل ایمان کے سینوں کو اپنا سب کچھ قربان کرنے اور اس دھرتی تک پہنچنے پر مجبور کیا۔ پروفیسر صاحب کی کہانی سن کر میرے دل میں ان کی عظمت اور بھی بڑھ گئی۔ مجھ میں اب ہمت نہیں رہی تھی کہ ان کے ساتھ مزید بات چیت کروں۔ میں اٹھا، انہیں گلے لگایا اور ان کے ہاتھ چوم کر وہاں سے نکل آیا۔ دیوار ادباغ کے پاس کھڑے میں اپنے اس قومی نشان کو دیکھ رہا تھا جس کے بل پر ہم پوری دنیا میں ایک شناخت رکھتے ہیں۔ مجھے اس پر فخر محسوس ہوا، لیکن اس کے ساتھ ایک سوال بھی تھا جو مسلسل میرے دل پر دستک دے رہا تھا۔ ہمیں ماں کی گود میں ہی ایک آزاد وطن مل گیا، لیکن کیا ہم نے اس آزادی کا حق ادا کیا؟ نہیں، ہم نے اس کا حق ادا نہیں کیا، میرے ضمیر نے جواب دیا، کیونکہ ہم صرف انفرادی مفاد کو مد نظر رکھ کر زندگی گزارتے ہیں۔ ہماری سوچ صرف اپنی ذات تک ہے اور اس محدود سوچ نے ہم سے وہ بصیرت چھین لی ہے جس کے دم پر ہم نے دوسروں کے لیے مثال بننا تھا۔ حضرت قائد اعظم محمد علی جناح رحمت اللہ علیہ نے تو فرمایا تھا کہ دنیا کی کوئی طاقت پاکستان کو ختم نہیں کر سکتی، لیکن کیا ہم خود اپنے پاؤں پر کلہاڑی نہیں مار رہے؟ ہمارا اجتماعی رویہ وطن عزیز کو مسلسل نقصان نہیں پہنچا رہا؟ علامہ محمد اقبال نے اپنی فکر سے ایک آزاد اور مثالی مملکت کا تصور دیا اور اپنی شاعری سے اس کی اس قدر خوبصورت تعریف کی کہ ہر انسان کا دل اس وطن کے لیے مر مٹنے کو چاہنے لگا۔ وطن ہمیں مل چکا، لیکن افسوس کہ ابھی تک اقبال کا وہ خواب شرمندہ تعبیر نہ ہوا۔ آج کی 21ویں صدی میں جتنی بھی کامیاب اقوام ہیں، ان کی کامیابی کے پیچھے ان کی انفرادی مضبوطی ہے۔ وہاں کے باشندے احساس ذمہ داری کا مرقع ہیں۔ وہ اس حقیقت کو سمجھتے ہیں کہ بڑی سے بڑی مشین میں بھی ایک معمولی پرزہ اور نٹ کی اہمیت ہوتی ہے۔ جو بھی معاشرہ انفرادی ذمہ داری کی حقیقت کو تسلیم کر لیتا ہے تو وہ ترقی کرنے لگ جاتا ہے، لیکن وہاں کے لوگ اگر ایک دوسرے کو صرف مشورے دیتے رہیں یا ایک دوسرے کو مورود الزام ٹھہراتے رہیں تو پھر وہ قوم کبھی ترقی نہیں کر سکتی۔ اور بدقسمتی سے ہمارے ساتھ یہی ہوتا آیا ہے۔ ہمارا المیہ یہ ہے کہ ہم فرقوں میں بٹے ہیں۔ جب ہم انفرادی مفاد کے خول میں پھنسے رہیں گے تو پھر ہم صداقت، عدالت اور شجاعت کا سبق کب پڑھیں گے؟ اور ہم سے دنیا کی امامت کا کام کیسے لیا جائے گا؟ یادش بخیر، وطن عزیز 27ویں رمضان المبارک کو آزاد ہوا تھا، اور یہ محض اتفاق نہیں تھا بلکہ اللہ کی طرف سے ایک واضح اشارہ تھا کہ یہ سرزمین انتہائی اہمیت کی حامل ہے۔ یہی وجہ تھی کہ دنیا کی سب سے بڑی ہجرت اسی دھرتی کی طرف ہوئی۔ اس دھرتی کی طرف ہجرت کرنے والے ہر انسان کی آنکھوں میں وہی جذبہ تھا جو مکہ مکرمہ سے ہجرت کر کے مدینہ منورہ کی طرف جانے والے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ کی آنکھوں میں تھا۔ یہ حقیقی طور پر اللہ کی طرف سے ہمارے لیے بہت بڑا نعام ہے، وگرنہ
वगरना ये कैसे मुमकिन था कि जिस्मानी तौर पर नहीफ और तपदिक के खतरनाक मर्ज में मुब्तला एक इंसान को अल्लाह ने वो हिम्मत, इस्तिकामत और बसीरत दी कि उन्होंने सारी दुनिया की मुखालिफत के बावजूद एक आज़ाद वतन के क़याम का ख्वाब पूरा कर दिया और फिर क़याम पाकिस्तान के दूसरे साल ही वफात पा गए। इसी वजह से लॉर्ड माउंटबेटन ने कहा था कि अगर हमें जिन्ह की बीमारी का इल्म होता तो हम यकीनन उनकी मौत तक इंतजार करते और पाकिस्तान को बनने न देते। हम क्या क्या गिने, क्या क्या शुमार करें, हमारी अकल महदूद है और अंदाजों के पैमाने छोटे हैं। हम यही कर सकते हैं कि शिकवे शिकायतें छोड़कर मुकामे शुक्र में आ जाएं। दुनिया क्या कहती है, मीडिया क्या कहता है, ये सब छोड़कर इस बात को तस्लीम कर लें कि हम एक आज़ाद वतन में सांस ले रहे हैं। इस धरती पर मौजूद मिट्टी के एक एक जर्रे में वतन की खातिर जान निछावर करने वाले शहीदों का खून है और ये हमसे तकाजा कर रहा है कि हमने इस मुल्क को कायमो दायम रखना है। हमने आपस में दस्तो गिरेबान नहीं होना। हमने जाती मफाद की खातिर